बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से कुछ और इंकशाफात सामने आए हैं और उसमें ये भी चीज़ें थीं कि अगर उस वक्त वो इक़दाम कर लिए जाते तो शायद नूर मुकद्दम की ज़िंदगी बच सकती थी। और जो मुलज़िम है ज़ाहिर जाफ़िर, उसने अपनी चालाकियाँ जारी रखी हुई हैं। उनका जो पॉलीग्राफिक टेस्ट भी हुआ है उसमें क्या हुआ है उस हवाले से अभी आपको डिटेल बताता हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या नए जो इंकशाफात हैं वो सामने आए हैं। तो ख़ानदानी ज़राए से जो हमें मालूमात मिली हैं कि नूर मुकद्दम गुज़श्ता 2 साल से ज़हनी अज़ियत का शिकार थी और काफ़ी खामोश रहती थी, घर वालों से भी ज़्यादा बातें भी नहीं करती थी और कुछ यानी कि कोई ऐसी बात थी जो घर वालों को नहीं बता रही थी। मगर उनके जो ख़ानदानी ज़राए वो ये कहते हैं कि उनकी बॉडी से ये लगता था कि वो शदीद किसी परेशानी में मुब्तला हैं और कोई ऐसा राज है जो वो किसी को बताना नहीं चाहते। ये भी मालूम हुआ है कि जो मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़िर है ये तशद्दुद पसंद आदमी था और क्योंकि इनकी दोस्ती भी थी तो पहले भी कई मर्तबा जो है ये उसके ऊपर हाथ उठा चुका है। मुख्तलिफ़ तरीके से ये उसको तशद्दुद का निशाना भी बना चुका है। अब हुआ ये है कि जिस दिन नूर मुकद्दम का कत्ल हुआ है उस दिन ये मालूमात सामने आई हैं कि नूर मुकद्दम ने अपने घर वालों से भी रब्ता किया था और कहा था कि ना तो वो उसको तलाश करें ना ही पुलिस को बताएं, क्योंकि वो नूर मुकद्दम के पास है और अगर किसी को बताया तो नूर मुकद्दम उसको कत्ल कर देगा। लेकिन घर वालों की तरफ से भी पुलिस को नहीं बताया गया। और उसके बाद ज़ाहिर जाफ़िर की जो कॉल है वो जाती है इसके वालिद को और तकरीबन कोई 20 मिनट की बात होती है और उनके वालिद ने जो कहा है वो ये बताया पुलिस को भी कि ज़ाहिर जाफ़िर ने कहा है कि नूर मुकद्दम उनके साथ नहीं है। कि जिसके बाद ये परेशानी जो है वो लाक हुई कि एक तरफ नूर मुकद्दम का मैसेज आता है और कि जी आपने तलाश नहीं करना ना ही पुलिस को बताना। दूसरी तरफ ये है कि मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़िर ये कहता है वो उसके साथ है ही नहीं। जिसके बाद नूर मुकद्दम के जो वालिदैन हैं उन्होंने नूर के जितने भी दोस्त थे उनको आगाह किया कि इनको तलाश किया जाए और तलाश करते करते वो ज़ाहिर जाफ़िर के घर तक भी पहुँचे थे और इसको फ़ोन भी करते रहे हैं कि नूर आपके साथ है, हमें बताएं। लेकिन जो ज़ाहिर जाफ़िर है वो किसी की बात सुनने के लिए तैयार नहीं था, ना ही वो ज़्यादा बात करता था और डांट देता था। उस वक्त जब ये पहुँचे थे तो उस वक्त जो थेरेपी वर्क्स की टीम है 4 रुकनी वो वहाँ पे पहुँची हुई थी और ये जब अंदर पहुँचे हैं तो इन्होंने खिड़की जो तोड़ी है, खिड़की तोड़कर वहाँ से ये अंदर दाखिल हुए हैं। तो उसने थेरेपी वर्क्स के जो 4 एहलकार थे उन पर भी अटैक कर दिया था और उस वक्त ये मर्डर कर चुका था और उसकी लाश के साथ ही बैठा हुआ था। तो 3 जो एहलकार थे थेरेपी वर्क के वो मौके से भाग गए थे। एक अमजद एहलकार था जो इससे लड़ता रहा है और उसने इसको काबू भी किया और इस दौरान वो ज़ख्मी भी हुआ जिसे अस्पताल मुंतकिल किया गया था। एक और भी बात जो ख़ानदानी ज़राए से ये पता चली है कि जो नूर मुकद्दम है ये बड़ी मज़हबी रुझान वाली थी और इससे ज़ाहिर जाफ़िर से ताल्लुक़ से कबल वो हिजाब में ही घर से बाहर निकलती थी। लेकिन जब से इसके साथ दोस्ती हुई और रिश्ते की भी बात चल रही थी, शादी की हद तक भी कि शादी भी करनी है, तो उसके बाद से जो है इसका हिजाब भी ख़त्म हुआ और मालूम ये हुआ कि ये फ़ोर्स करता था नूर मुकद्दम को कि आपने हिजाब नहीं करना और उसका मज़हबी रुझान था। जबकि इसकी जानिब से ये कहा जाता था कि आप मज़हब से दूर हो जाएं। इस पे मैं मज़ीद अब ज़्यादा बात करना पसंद नहीं करूँगा कि मुनासिब नहीं है, क्योंकि ये वो बातें हैं जो हम तक ख़ानदानी ज़राए से पहुँची हैं। यही बताया गया है कि वो एक मज़हबी जो है रुझान रखती थी और ये दूर उससे जाने की बात करता था और वो नज़दीक आने की बात करते थे। फिर एक और भी बात जो है कि जी अमेरिका जब उसने जाना था उस दौरान जो है इनकी हल्की सी तलकलामी भी हुई कि जो इसने पुलिस को भी बताया
کہ جی اس نے مجھے جو ہے نہیں جانے دیا اور میری فلائٹ جو ہے ڈیلے کرائی، ہم ایئرپورٹ کی طرف بھی گئے، اس نے میرا پاسپورٹ بھی چھینا۔ بہرحال یہ ملزم کے بیان ہیں جو وہ چالاکیاں کرتا ہے اور اپنے بیانات تبدیل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ بٹ یہ ایک بات سامنے آئی ہے کہ نور مقدم اس سے جان چھڑانا چاہتی تھی، لیکن اس کے عزائم ہی کچھ اور تھے، جو کہ نتیجہ اس کا یہی نکلا کہ اس نے اس کو قتل کر دیا۔ وہ کیونکہ ذہنی اذیت کا شکار تھی تو اس لیے اس سے جان بھی چھڑانا چاہتی تھی، اور نور مقدم کے گھر والے بھی یہ چیز جانتے تھے کہ یہ اس ٹائپ کا آدمی ہے کہ تشدد بھی کرتا ہے اور وحشی ٹائپ کا آدمی ہے۔ لیکن سوال یہی ہے کہ اگر اس وقت یہ کوشش کرتے، پولیس کو آگاہ کرتے، تو شاید اس کی جو زندگی ہے وہ بچ سکتی تھی، مگر کسی نے بھی اس پہ لب کشائی نہیں کی۔ کچھ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ جی اگر ڈھونڈنے سے پولیس کو بتاتے اور وہاں ان کی بیٹی مل جاتی تو ان کی بدنامی ہو سکتی تھی، جس کی وجہ سے وہ اس بات پر بھی خاموش رہے۔ دوسری جو ہے خبر وہ یہ ہے کہ اس کو آج صبح لاہور لے جایا گیا تھا، وہاں پر جو تشدد کی ویڈیو ہے اس کا فرنزے کو کر لیا گیا ہے، اور اس کا پولیگرافک ٹیسٹ جو ہے وہ بھی وہاں پر ہوا ہے۔ اور پولیس ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ پولیگرافک ٹیسٹ سے پہلے ہی اس کو یہ چیز پتہ چل گئی تھی کہ اب ٹیسٹ ہوگا کہ جہاں میں جھوٹ بولوں گا وہاں پر میں پکڑا جاؤں گا، تو اس نے ڈرامے بازی شروع کر دی اور اپنے آپ کو نیم بے ہوشی میں لے گیا کہ جیسے بندہ ایک بے ہوش ہو جاتا ہے، جی سینس میں نہیں ہے تو اب اس کا کیسے وہ کریں۔ خیر بہرحال اس کو ایک ڈوز دی گئی اچھی، اور جس کے بعد یہ پھر ہوش میں آ گیا اور کہ جی میں اب تیار ہوں۔ اس سے 20 سوالات کیے گئے ہیں، ابھی تک جو سوالات کی تفصیل ہے وہ سامنے نہیں آئی، جیسی آئے گی انشاءاللہ وہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو ان کا جو پولیگرافک ٹیسٹ ہے وہ مکمل ہو چکا ہے اور یہ واپس اسلام آباد پہنچ چکے ہیں۔ کل جو ہے ان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا، جہاں پر یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ مزید ریمانڈ کی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ ریمانڈ اس لیے لیا تھا کہ پولیگرافک ٹیسٹ کرانا تھا، ویڈیو کی فرنزک بھی کرانی تھی، اور دوسرا یہ ہے کہ کچھ اور لوازمات تھے جو چلان کے لیے ہوتے ہیں، حتمی چلان جو کہ عدالت میں جمع کرایا جانا ہوتا ہے، شواہد کے ساتھ اس کی جو تصاویر ہیں وہ بھی بنائی گئی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں تھیں جس کی وجہ سے اس کا ریمانڈ بھی لیا گیا تھا، اور اب جو ہے وہ تمام جو پروسیس ہے وہ مکمل ہو چکا ہے۔ پولیس حکام کا یہ کہنا ہے کہ ہم اپنی طرف سے تمام جتنے بھی ایویڈنس تھے وہ اس کو مکمل کر چکے ہیں، اور وہ ہم اس کو جیسے ہی جوڈیشل ہوگا اس کے بعد ہم چلان کی تیاری شروع کر دیں گے اور چلان مرتب کر کے بر وقت عدالت میں جمع کرائیں گے۔ آخر میں ایک گزارش ضرور کروں گا کہ بچوں کو آزادی ضرور دیں، مگر بچے جہاں بھی ہوں ان کا خیال بھی رکھیں، ان کا پتہ بھی کریں کہ وہ کہاں جا رہے ہیں، کن کے ساتھ اٹھ رہے ہیں، کن کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں۔ گائے بگائے اگر رابطہ نہ ہو تو فوری طور پہ اس تشویش کا اظہار کرنا چاہیے اور فوری طور پہ انہیں ڈھونڈنا بھی چاہیے، تاکہ مستقبل میں پھر کوئی ایسا واقعہ پیش نہ آ سکے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔